سے गुनाह पर गालिब आ सकता हूं, रूहुल कुद्स किस तरह से इसमें मेरी मदद करता है। तो बाइबल मुकद्दस में से 4 बातों को आज शाम हम देखेंगे। आमीन आमीन आमीन। तो पहली बात, वो आपके साथ हमेशा रहता है। आमीन। आपके ज़हन में ये बात नक्श हो जानी चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि आप इस दुनिया में गुनाह की लज्जतों पर, गुनाह की फितरत पर गालिब आएं, तो इसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपके माइंड में ये रच बस जानी चाहिए, ये चीज आपकी रूह में रच बस जाए कि रूहुल कुद्स हमेशा आपके साथ है। आमीन। इवन जब आप गुनाह में गिर जाते हैं, आप पे कोई खता हो जाती है मसीह को कबूल करने के बाद, उस वक्त भी रूहुल कुद्स आपके साथ होता है। आमीन। मैं बताता हूं कैसे। आइए मेरे साथ मिलकर निकालिएगा यूहन्ना की इंजील, उसका 14वां बाब और उसकी 16वीं आयत। 14वां बाब और उसकी 16वीं आयत। कलामे मुकद्दस में यूं मरकूम है, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा। आमीन। आगे जो लिखा है इस पर गौर कीजिए, मैं जो चीज आप तक पहुंचाना चाह रहा हूं, लिखा है बख्शेगा के अबद तक तुम्हारे साथ रहे। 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 खुदावंद यीशु मसीह ने ये बात की है। अगर कोई शख्स ये बात करता तो हम कह सकते थे अरे भाई कोई शक वाली गल है, झूठ बोल सकता है, मगर वो मेरा और आपका खुदावंद है, वो झूठ हरगिज़ नहीं बोलता। वो जो चीज बोल कर चला गया है, जो वादा तेरे साथ, जो वादा मेरे साथ कर कर चला गया है, वो डेफिनेटली पूरा करने पर कादिर और करता है। आमीन आमीन। तो पहली बात, हम गुनाह पर गालिब किस तरह से आ सकते हैं। आपके माइंड में ये चीज हर वक्त होनी चाहिए कि इस चीज पर गालिब आने के लिए मुझे एक एम्पावरमेंट मेरी जिंदगी में डिपार्ट कर दी गई है, और वो क्या है? रूहुल कुद्स। रूहुल कुद्स आपको मदद देता है, रूहुल कुद्स आपकी हेल्प करता है कि आप किस तरह से दुनिया की लज्जतों पर, दुनिया की रगबतों पर आप गालिब आ सकें। आमीन। तो यहाँ पे एक चीज सीखने वाली जो मैं आपको पहुंचाना चाहता हूं, रूहुल कुद्स अजर नहीं है पाकीज़गी का। बात समझ में आई? रूहुल कुद्स अजर नहीं है कि आपको अजर मिलेगा पाक रहने पर। रूहुल कुद्स आपकी मदद करता है, आपको एम्पावर करता है कि आप इसकी मदद से होलीनेस में रह सको, पाकीज़गी में रह सको। अजर नहीं है, ये आपको दिया गया है कि आप पाकीज़गी में चल सको, आप पाकीज़गी में जिंदगी गुजार सको। समझ आई? बाज़ औक़ात हम सोचते हैं मैं पाक जिंदगी गुजारांगा फिर मैंने रूहुल कुद्स मिलेगा, लेकिन खुदावंद का कलाम, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर मैनू ये अजर है तो वो तो मैं कभी भी नहीं पाक जिंदगी तो मैं कभी भी नहीं, खुदावंद ने जो बातें बता दी उस पर तो मैं कभी भी इंप्लीमेंट कर ही नहीं सकता। हाँ, जब आपको ये दूसरा मददगार दे दिया जाता है, जब ये आपकी जिंदगी में आ जाता है, देन फिर आप पाक जिंदगी गुजार सकते हैं। आमीन। और यहाँ पे मददगार के लिए जो वर्ड है ना, पैराक्लीटोस, ग्रीक, ਇਹਦਾ मतलब हैगा जे मशीर। अगर असी पहले ही बड़े सियाने तो सानू मशवरत मशीर की जरूरत है।
یہ آپ کو دیا گیا ہے تاکہ آپ اس سے مشورت لے سکیں. پھر اس کا ایک مطلب ہے قوت دینے والا, پھر اس کا ایک مطلب ہے تسلی دینے والا, پھر اس کا ایک مطلب ہے ہدایت دینے والا, پھر اس کا ایک مطلب ہے آپ کا وکیل, پھر اس کا ایک مطلب ہے دوست, پھر اس کا ایک اور مطلب ہے شفایت کرنے والا. آپ کو یہ اتنی چیزیں بتانے کا مقصد ہے کہ میننگ ہے کہ اگر آپ کو قوت کی ضرورت ہے, یو نو آپ کو اس بات کو جاننا ہے کہ مجھے ایک مددگار دیا گیا ہے جو مجھے قوت دیتا ہے. اگر آپ کو کسی چیز کی ہدایت کی ضرورت ہے تو آپ کو جاننا ہے کہ مجھے روح القدس عنایت کیا گیا ہے. جب میں مسیح یسوع پر ایمان لے آتی ہوں, جب میں مسیح یسوع پر ایمان لے آتا ہوں, جب میں اس کے نام پر بپتسمہ لے لیتا ہوں, تو اس کے بعد کلام مقدس میں لکھا ہے کہ روح القدس تجھے انعام میں ملے گا, اور وہ ڈیفینیٹلی ہمیں ملتا ہے. آمین. اور یاد رکھیے گا, جب ہم سے غلطی ہو جاتی ہے تو رومیو کا خط بڑے واضح طور پر کہتا ہے روح القدس آہیں بھر بھر کر ہمارے لیے شفایت کرتا ہے. آمین. آمین. تو پہلی بات جو آپ کے ذہن تک پہنچ جانی چاہیے, آج شام آپ کی روح تک پہنچ جانی چاہیے کہ وہ ہمیشہ میرے ساتھ ہے, ایون جب میرے سے غلطی یا خطا بھی ہو جاتی ہے وہ اس وقت بھی میرے ساتھ ہے. آمین. آمین. دوسری بات کہ روح القدس کس طرح سے ہماری مدد کرتا ہے کہ ہم گناہ پر غالب آئیں. وہ آپ کے اندر کلام کے ساتھ محبت, اس چیز کو ڈیولپ کرتا جاتا ہے. آپ کے اندر, آپ کے دل کے اندر وہ محبت پیدا کرتا ہے کلام کے لیے. بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ کلام دی واری آئی نا, میرا نہیں دل کر رہا, کیونکہ آپ روح القدس کو الاؤ نہیں کرتے, آپ روح القدس کو کام نہیں کر رہے. میں دسیا سی نا, اسی روبوٹ نہیں بنائے گئے, ہمیں آزاد مرضی دی گئی ہے. آپ کا جس طرف جھکاؤ ہوگا فوراً سے وہ چیزیں آپریٹ ہونا شروع ہو جائیں گی. اگر آپ کا جھکاؤ ڈارکنیس کی فورسز کی طرف ہوگا تو فوراً سے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گی اور آپ کو واقعی پھر آپ کا دل نہیں کرے گا. اگر آپ کا جھکاؤ ہوگا کلام مقدس کی طرف, نہیں مجھے پڑھنا چاہیے, ڈیفینیٹلی روح القدس آپ کو امپاور کرے گا, آپ کے دل میں کلام کے لیے محبت بھر دے گا. اس کے لیے ورس دیکھتے ہیں ہم, زبور 119 اور اس کی 11ویں آیت. یہاں پہ لکھا ہے میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ ڈیفینیٹلی جب آپ کے دل کے اندر خداوند کا کلام بھرا ہوگا, جب آپ نے اپنے آپ کو خداوند کے کلام سے فل کیا ہوگا, آٹومیٹیکلی آپ گناہ پر غالب آؤ گے. اور روح القدس اس میں آپ کی کیا کرے گا؟ آمین. اور خدا کا کلام ہمیں روحانی طور پر روز بروز قوت دیتا رہتا ہے اور ہم گناہ پر غالب آتے جاتے ہیں. آمین. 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 پھر آگے ہم دیکھتے ہیں تیسری بات کہ وہ آپ کے اندر یہ کیپیسٹری, آپ کے اندر یہ چیزیں, اس طرح کی خواہشات پیدا کر دیتا ہے کہ آپ پاکیزگی میں چلیں. آمین. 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 آئیے اس کے لیے نکالیں حوالہ گلتیوں کا خط, اس کا 5واں باب اور اس کی 16ویں اور 17ویں آیت. یہاں پہ لکھا ہے مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا. اگر روح القدس کو آپ اپنی زندگی میں الاؤ کرو گے کہ وہ کام کرے تو کلام مقدس میں پولس رسول اس بات کو ہم تک پہنچاتا ہے کہ پھر ہم جسم کی خواہشات کو پورا
फिर आगे लिखा हुआ है क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो, ताकि जो तुम चाहते हो याद रखिएगा, जब आप रूहुल कुद्स को अलाउ करते हो तो वो आपके अंदर पुरानी ख्वाहिशात को मिटाता जाता है और नई ख्वाहिशात से रोज बरोज आपको लबरेज करता जाता है, और आपके अंदर ये रगबत, आपके अंदर ये तड़प, आपके अंदर ये भूख, आपके अंदर ये प्यास कि मेरा खुदावंद पाक है, वो बदी को देख नहीं सकता, तो आप भी डेफिनेटली रूहुल कुद्स की एम्पावरमेंट के साथ पाक जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हो। आमीन आमीन आमीन। चौथी बात और आखिरी बात, रूहुल कुद्स आपको आजमाइश पर गालिब आने के लिए इंपावर करता है, आपको कुव्वत देता है। आमीन आमीन आमीन। इसके लिए मेरे साथ हवाला निकालिएगा, दूसरा तिमोथियुस का खत, उसका दूसरा बाब और उसकी 22वीं आयत। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, जवानी की ख्वाहिशों से बाग, और जो पाक दिल के साथ खुदावन से दुआ करते हैं उनके साथ रास्तबाजी और ईमान और मोहब्बत और सुलह का तालिब हो। खुदावन के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की आमीन। तो यहां पे क्या कहा गया है? जवानी की ख्वाहिशात से, जवानी की ख्वाहिशात से और भागने का ही नहीं कहा गया, आगे हमें कुछ इंडिकेशंस दी गई हैं कि उसके बाद मुझे अच्छी चीजों की तरफ दौड़ना, मुझे अच्छी चीजों की तरफ दौड़ना, और अच्छी चीजें रसूल ने आगे बताई हैं क्या क्या है। आमीन। जब आप पर कोई आजमाइश आती है तो आपको उस जगह से क्या करना है? क्या करना है? क्या करना है? क्या करना है? और उस वक्त मदद आपकी रूहुल कुद्सी करेगा। बाजू का जिस्म में से आवाज आएगी, नहीं तू इस काबिल है, कर इसको, तू इस पे गालिब आएगा। मगर क्या होता है? बंदा होते ही दिख गया तैनू। यूसुफ के बारे में स्कॉलर्स कहते हैं, अगर वो उस जगह पर रुकता कि मैं इसका मुकाबला करूंगा, अगर वो अपनी पाकीज़गी पे फख्र करता कि मैं इस गुनाह पर गालिब आ सकता हूं, तो वो गुनाह में गिर सकता था। और हमें क्या नजर आता है वहां पे कि यूसुफ ने वहां से क्या किया? भागा। इसी तरह से बाज़ अगर आप अपना फोन यूज कर रहे हो, उस पर ऐसी एड आ गई है, तो अरे भाई तू अगर उसको देखेगा तो तू लाजमी उसमें गिरेगा। तेरे अंदर आदम की सृष्टि मर नहीं गई, बल्कि जब तू खुदावंद मसीह को कबूल कर भी लेता है तो वो फिर भी तेरे अंदर मौजूद है। जब तू उसको थोड़ी सी खुराक देगा, वो तेरे अंदर फौरन से एक्टिवेट, और तुझे समझ भी नहीं आएगी, मैं ते बड़ी कोशिश की पर भाई जी मैं उथे देख गया। जब तेरे सामने वो एड आ रही है, तुझे उसको स्किप करना है। कलाम कहता है जवानी की ख्वाहिशात से क्या कार्य? ख्वाहिशात से क्या कार्य? ख्वाहिशात से क्या कार्य? भाग। और इसमें एक और बात सीखने वाली, जब आप पर आजमाइश आती है तो आप यीशु मसीह नासरी के जी उठने की कुदरत को, उसका तजर्बा करते हो। रोमियो का खत निकालिएगा मेरे साथ, और उसका 8वां बाब,
اور اس کی 11ویں آیت. 10ویں اور 11ویں اور 12ویں آیت پڑھنے لگا ہوں تاکہ کانٹیکس کی آپ کو سمجھ آ رہے کہ بات کیا ہو رہی ہے. اور اگر مسیح تم میں ہے تو بدن تو گناہ ہے، گناہ کے سبب سے مردہ ہے، مگر روح راست بازی کے سبب سے زندہ ہے. اور اگر اسی کا روح تم میں بسا ہوا، کس کا روح؟ خدا کا روح جو روح القدس میں دیا گیا ہے، اگر وہ تم میں بسا ہوا ہے، جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، اسی روح نے، روح القدس کی قدرت نے یسوع مسیح ناصری کو کیا کیا؟ مردوں میں سے جلایا. جس نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنے اس روح کے وسیلہ سے زندہ کرے گا جو تم میں بسا ہوا ہے. آمین آمین آمین. ایک بات یہاں پہ سیکھنے والی، اسی روح القدس اے اودے جی اٹھن دی قدرت جڑی ہے نا، یہ آسماناں تے جا کے نہیں ایدا تجربہ کرنا، اس کو تجربہ کرنا ہے ہم نے زمین پر. کہاں پہ اس کا تجربہ کرنا ہے؟ اپنی روزمرہ کی زندگی میں اس زمین پر رہتے ہوئے ہمیں اس کا ایکسپیرینس کرنا ہے روز بروز. مجھ پر جب آزمائش آ گئی ہے، اگر مجھ پر جھوٹ بولنے کا کہ میں یہاں پہ جھوٹ بولوں گا تو مجھے یہاں سے اتنے پیسے مل سکتے ہیں، اگر میں یہ کر سکوں گا تو مجھے یہاں سے یہ مل سکتا ہے، اس وقت آپ بول سکتے ہیں خداوند جس طرح سے تو نے خداوند مسیح کو جلایا، خداوند جس طرح سے روح القدس کی قدرت نے اس کو امپاور کیا، مجھے امپاور کر تاکہ میں ان لعنتوں پر، اس دنیا داری کی بادشاہی پر غالب آؤں. اور ڈیفینیٹلی 100% وہ آپ کو امپاور کرے گا. جب آپ اس سے قوت مانگیں گے وہ آپ کو امپاور کرے گا اور آپ ان گناہ کی غلاظتوں پر غالب آئیں گے. آمین آمین. تو آج ہم نے روح القدس کے بارے میں سیکھا ہے کہ کس طرح سے ہم گناہ پر غالب آ سکتے ہیں اور روح القدس کس طرح سے ہماری مدد کرتا ہے. تو پہلی بات ہم نے دیکھی ہے کہ اس بات کو ہمارے مائنڈ میں ہر وقت ہونا چاہیے کہ روح القدس 24 گھنٹے ہر وقت میرے ساتھ ہے. دوسری بات، جب روح القدس آپ کے ساتھ ہے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کے اندر کلام کے لیے محبت بڑھتا جائے گا. تیسری بات، پھر وہ آپ کے اندر پاکیزگی میں چلنے کی خواہشات آپ کے اندر پیدا کرتا جائے گا اور آپ کے ذہن میں یہ بات کہ میرا خداوند تو بدی کو دیکھ نہیں سکتا، اس نے میرے لیے اتنا کچھ کیا ہے، اس نے میرے ساتھ اتنی محبت کی ہے، وہ مجھے امپاور کرے گا. دیکھیں کہ پاکیزگی میں بھی چلنے کے لیے وہ امپاورمنٹ خود دے رہا ہے روح القدس کے وسیلہ سے. آمین. اور چوتھی بات، پھر وہی روح القدس آپ کو آزمائش پر غالب آنے کے لیے امپاور بھی کرے گا. جب آپ اس کو الاؤ کرو گے تو ڈیفینیٹلی وہ پھر آپ کو امپاور کرے گا اور آپ آزمائش پر غالب، آپ آزمائش پر غالب، آپ آزمائش پر غالب. آمین آمین. آپ کو ان دنوں میں روح القدس کے ساتھ شناخت کی، اس کے ساتھ آئیڈینٹی